अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूँ वलीद अबी और मैं हूँ मिनाहिल रफ़ीक। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करें। सबसे पहले बात करें पाक फ़ौज, FC बलूचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी है। सरान टंगी में ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान मज़ीद 4 खारजों को जहन्नुम वासिल किया गया। ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल खारजों की मजमूई तादाद 71 हो गई है। सिक्योरिटी फोर्सेस के फितनाल खवारिज के खिलाफ इलाके में मौसर कार्रवाइयाँ जारी हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में जानिए। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों के इनखला की मुहिम महकमा दाखिला पंजाब ने फॉरेन नेशनल सिक्योरिटी सेल की मौसर कार्रवाइयाँ जारी हैं और गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों की गिरफ्तारियाँ जारी हैं। अब तक पाकिस्तान से मजमूई तौर पर 25,88,016 अफगान बाशिंदे वतन वापस भिजवाए गए हैं। पंजाब से 1,38,342 गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों को वापस भिजवाया गया। हुकूमत पाकिस्तान की वाज़ेह पॉलिसी के मुताबिक काबिल कबूल वीज़ा के बगैर तमाम अफगान शहरियों का क़याम गैर कानूनी है। इस हवाले से मज़ीद जानते इदरीस शेख से। इदरीस, अपडेट कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? बिल्कुल गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों के इनखला की मुहिम में महकमा दाखिला पंजाब के फॉरेन नेशनल सिक्योरिटी सेल की मौसर कार्रवाइयाँ जारी हैं, जिसके तहत जो है अब तक पाकिस्तान से मजमूई तौर पर 25,88,016 अफगान बाशिंदे वापस उनके वतन भिजवाए गए और पंजाब से 1,38,342 गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों को वापस भिजवाया गया। हुकूमत पाकिस्तान की वाज़ेह पॉलिसी के मुताबिक जो है काबिल कबूल वीज़ा के बगैर तमाम अफगान शहरियों का क़याम गैर कानूनी है और क्रैकडाउन के दौरान सूबे भर में रहायशी इलाकों और मार्केट्स की जांच मुकम्मल की गई। गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरियों को गिरफ्तार करके होल्डिंग सेंटर्स में लाया जाता है। पंजाब में इस वक्त 36 होल्डिंग सेंटर्स फाल है, जिनमें 53 अफगान शहरी मौजूद हैं और होल्डिंग सेंटर्स में गैर कानूनी तौर पर जो अफगान बाशिंदे उनकी आर्जी रिहाइश का रजिस्ट्रेशन और वतन वापसी के इंतजाम किए गए हैं और उनको तुरखम बॉर्डर पर अफगान हुकाम के हवाले किया जाता है। ये अदादशुमार पंजाब हुकूमत की मौसर हिकमत अमली और फाल इंतजामी इंतजाम की असास है। जी ठीक है इदरीस, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, अब बात करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के हिदायत पर मुल्क भर की तरह कराची में भारतीय आबी जारियत और सिंध तास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी पर एहतजाज किया गया। सिंध असम्बली से कराची प्रेस क्लब तक रैली की क़यादत सूबाई वज़ीर और कराची डिवीजन के सदर सईद गनी ने की। न्यूज़ के नुमाइंदे कामरान सुहेल एहतजाजी रैली से मुतालिक उनसे मजीद जाने के वहीं पर मौजूद हैं। कामरान, बताइएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से मुल्क भर में भारतीय आबी जारियत और सिंध तास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी पर जो है वो एहतजाज किया जा रहा है। कराची के भी मुख्तलिफ अजला के अंदर एहतजाज किया गया और आज डिस्ट्रिक्ट साउथ के ज़ेरे एहतमाम सिंध असम्बली से कराची प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। इस रैली की क़यादत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची डिवीज़न के सदर और सूबाई वज़ीर सईद गनी ने इस रैली की क़यादत की है और इस रैली से जो है वो इख्तितामी खिताब करते हुए उनका ये कहना था कि भारत जो है वो आबी जहरियत के ज़रिए सिंध तास मुआहिदा ख़त्म करने की वजह से जो है वो इस खित्ते के अंदर जंग को झोंकने की जो है वो कोशिश कर रहा है। सईद गनी का ये भी कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान हैं और पूरे पाकिस्तान के जो लोग हैं वो भारतीय आबी जहरियत के खिलाफ सरापा एहतजाज हैं। जी अमेरिका ने 4 रोज़ में ईरान पर तीसरा बड़ा हमला कर दिया है। अमेरिकी फ़ज़ाइया के हमलों से ईरान के इलाके बुशहर, अस्लोविया, बंदर अब्बास, सीरिक धमाकों से गूंज उठे हैं। चाबहार, कुशम, जासक, बंदरदीर में भी हमले किए गए हैं। अमेरिकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरान पर हमलों का तीसरा मरहला मुकम्मल कर लिया गया है और ईरान के 140 से ज़्यादा फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। कार्रवाई पासदान इनकलाब की जानिब से कुब्रस के परचम बरदार जहाज़ पर हमले के जवाब में की गई। ईरानी मिसाइल हमले से जहाज़ पर आग लग गई और इंजन रूम को शदीद नुकसान पहुंचा। हमले का एक रुकन लापता है। तजारती जहाज़ों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कार्रवाई की गई है। कार्रवाई का मकसद ईरान के बहरी हमलों की सलाहियत को कमज़ोर करना है। ईरान ने दोबारा मफाहमती यादाश्त पर अमल नहीं किया। ईरान को पहले भी तजारती जहाज़ों पर हमलों के बाद मुआहिदे की पासदारी का मौका दिया था। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक ईरान के मिसाइल, ड्रोन साइट्स, बहरी सलाहियतें, असलहा डिपोज़ को निशाना बनाया गया, जबकि अमेरिकी अफवाज ने अब तक मजमूई तौर पर 300 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया। ईरान के उर्दन, कातर, बहरीन में अमरीकी फौजी अड्डों पर जवाबी हमले। ईरान का उर्दन में प्रिंस हसन एयरबेस में कायम कमांड एंड कंट्रोल सेंटर तबाह करने का दावा। पासदारान इनकलाब के मुताबिक कतर में अमरीकी फौजी कैंप अल उदैद अड्डे को भी निशाना बनाया गया।
امریکہ نے ایران کے جنوبی ساحلی علاقوں میں متعدد فوجی اڈوں اور مواصلاتی ٹاورز پر فضائی حملے کیے، جس کے جواب میں یہ کارروائیاں کی گئیں۔ ایران پر امریکی حملوں کے کچھ ہی دیر بعد بحرین اور قطر بھی دھماکوں سے گونج اٹھے۔ بحرینی وزارت دفاع کا کہنا ہے دھماکوں کی آوازیں دشمن کے میزائل تباہ کرنے کی ہیں۔ میزائل دفاعی نظام ڈرونز اور میزائل نکارہ بنا رہا ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی پھر سے بڑھنے لگی ہے۔ ایران نے آبِ ہرمز سے گزرنے والے بحری جہاز پر پھر میزائل حملہ کر دیا ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق جہاز غیر قانونی راستے سے گزرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ایران نے آبِ ہرمز کو پھر تاحکم ثانی بند کر دیا۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ ایک بحری جہاز نے غیر منظور شدہ راستے سے گزرنے کی کوشش کی، جس پر انتباہی فائرنگ کی گئی۔ آئندہ اطلاع تک کسی بھی بحری جہاز کو آبِ ہرمز سے گزرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دشمن اس واقعے کو بہانہ بنا کر کسی بھی قسم کی غلطی کرتا ہے تو اسے سخت جواب دیا جائے گا۔ ایران نے 3 روز پہلے بھی ایک بحری جہاز کو نشانہ بنایا تھا، جس کے بعد آبِ ہرمز میں کشیدگی برقرار ہے۔ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی بدلتی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ گفتگو کے دوران اسحاق ڈار نے تمام متعلقہ فریقوں پر زور دیا اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے مطابق کشیدگی میں کمی لائیں اور تحمل و بردباری کا مظاہرہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ تنازعات کے حل، خطے میں دیرپا امن اور استحکام کے قیام کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری ہی واحد مؤثر راستہ ہے۔ نائب وزیر اعظم نے علاقائی امن و استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کی تعمیری کوششیں جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا پاکستان مثبت اور مؤثر کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس موقع پر اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے آئندہ بھی باہمی رابطے اور مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ اور ادھر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کی بھی ملاقات ہوئی ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ خطے میں امن، مذاکرات اور سفارتکاری کے فروغ کے لیے مشترکہ کوششوں پر اتفاق کیا گیا۔ پاکستان اور سعودی عرب نے 2 طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ دونوں ممالک نے باہمی مفادات کے تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے پر زور دیا۔ قطر کے سابق امیر شیخ حمد بن خلیفہ ال ثانی 74 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ قطر کے امیری دیوان کی جانب سے جاری بیان میں شیخ حمد بن خلیفہ ال ثانی کے انتقال کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر کامل ایمان کے ساتھ امیری دیوان قوم کے عظیم نقصان پر گہرے رنج و غم کا اظہار کرتا ہے۔ صدر مملکت وزیر اعظم کا سابق امیر قطر کے انتقال پر اظہار افسوس۔ پیغام میں کہا کہ سابق امیر قطر نے ملک کی ترقی، خوشحالی، خطے میں امن اور باہمی تعاون کے فروغ کے لیے گراں قدر خدمات انجام دیں۔ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور سوگواران کو صبر دے۔ ایک اور اہم معاملے کی بات کریں، ریاست مخالف سرگرمیوں پر عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دیا گیا۔ شرپسندوں نے اشیاء خورونوش کے ٹرکوں پر حملے اور لوٹ مار کی۔ کئی علاقوں میں غذائی قلت اور اشیاء ضروریہ کی کمی ہو گئی۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا الیکشن مقررہ انتخابی شیڈول کے مطابق ہوگا۔ عوام اشتعال انگیز پروپیگنڈے اور تفرقہ انگیز بیانیوں کو مسترد کریں۔ ترجمان آزاد کشمیر حکومت چودھری گفتار حسین کی پریس کانفرنس۔ ڈی آئی جی عرفان مسعود نے کہا جب بھی راستے کھولنے کی کوشش کی گئی تو مسلح جتھوں نے مزاحمت کی۔ اشیاء خورونوش لانے والی گاڑیوں پر حملوں کو کیسے پرامن تحریک کہا جا سکتا ہے؟ آزاد کشمیر کے عوام سے گزارش ہے کالعدم ایکشن کمیٹی کے عزائم ناکام بنائیں۔ 2025 کا معاہدہ ہے جس میں باہمی افہام و تفہیم کے تحت عوامی ایکشن کمیٹی کے 38 مطالبات کو تسلیم کیا گیا اور یہ دونوں حکومتوں کی جانب سے انتہائی غیر معمولی اور مثبت پیش رفت تھی، جس کا مقصد کشیدگی میں کمی لانا، عوامی مفاد کا تحفظ کرنا اور مسائل کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنا تھا۔ لیکن یہ کالعدم کمیٹی باہمی بنیادی حقوق سے جب کسی اور مقاصد کی طرف راغب ہو گئی جو سراسر دشمن عناصر کی پیروکاری تھی تو اس کے خلاف سخت اقدامات اٹھائے گئے۔ تمام کارروائیوں کا مقصد کسی صورت بھی تصادم یا محاذ آرائی نہیں تھا، بلکہ اس کا صرف اور صرف مقصد ایک ممکنہ انسانی المیے سے بچنا، عوام تک خوراک، ادویات اور دیگر اشیاء ضروریہ کی ترسیل کو یقینی بنانا اور معمولات زندگی بحال کرنا تھا۔ لیکن بدقسمتی سے جب بھی قانون نافذ کرنے والے اور سیکورٹی اداروں نے یہ راستے عوامی مفاد میں کھولنے کی کوشش کی تو اس کالعدم کمیٹی کے مسلح جتھوں کی جانب سے اس کی مزاحمت کی گئی اور اس پر فائرنگ کی گئی۔
اور اب گلگت بلتستان کے الیکشنز کی بات کریں۔ GBA-15 دیامر 1 کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق آزاد امیدوار محمد دلپذیر 6033 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں۔ جمعیت علماء اسلام کے مفتی ولی الرحمان 4639 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی کے بشیر احمد تیسری، مسلم لیگ نون کے انجینئر عبدالواجد کی چوتھی پوزیشن ہے۔ تو اپڈیٹ کریں آپ کو اس حوالے سے GBA-15 دیامر 1 کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج وصول ہو گئے ہیں۔ اس کے مطابق آزاد امیدوار محمد دلپذیر 6033 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں، جبکہ جمعیت علماء اسلام کے ولی الرحمان 4639 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ پیپلز پارٹی کے بشیر احمد تیسری، مسلم لیگ نون کے انجینئر عبدالواجد کی چوتھی پوزیشن ہے۔ تفصیلات حسین احمد سے جانیں گے۔ حسین، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، گلگت بلتستان کے سپریم اپیلیٹ کورٹ کے احکامات کی روشنی میں GBA-15 دیامر 1 میں تھگلوش فیمیل جو پولنگ اسٹیشن ہے اس کا عمل مکمل ہو گیا ہے اور غیر حتمی غیر سرکاری نتائج بھی موصول ہو گئے ہیں۔ ہمیں موصول ہونے والی فارم 45 کے مطابق آزاد امیدوار دلپذیر نے 114 ووٹ حاصل کیے ہیں اور مجموعی طور پر 6033 ووٹوں کے ساتھ پہلے نمبر پر رہے ہیں، جبکہ جمعیت علماء اسلام فے کے نامزد امیدوار مفتی ولی الرحمان نے 143 ووٹ حاصل کیے اور مجموعی طور پر 4639 ووٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہے۔ اسی طرح جو ہے پاکستان پیپل پارٹی کے بشیر احمد تیسرے نمبر پر رہے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے جو انجینئر عبدالواجد ہیں وہ چوتھی پوزیشن حاصل کر چکے ہیں۔ ٹھیک ہے حسین، بہت شکریہ آپ کا۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ آبِ ہرمز قانونی طور پر گزرنے والے تمام بحری جہازوں کے لیے کھلی ہے اور بحری آمد و رفت معمول کے مطابق جاری ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا دعویٰ، سینٹ کام کا کہنا ہے کہ امریکی فوج خطے میں آزاد جہاز رانی کو یقینی بنانے کے لیے تعینات اور تیار ہے۔ ایران کی جانب سے مبینہ دھمکیوں اور جارحانہ اقدامات کے باوجود بین الاقوامی آبی گزرگاہ کھلی ہے۔ گزشتہ 2 ماہ کے دوران امریکی افواج نے 800 سے زائد جہازوں اور 400 ملین سے زائد بیرل خام تیل کی محفوظ نقل و حمل میں معاونت کی۔ گزشتہ 7 دنوں میں 140 سے زائد جہاز آبِ ہرمز سے گزر چکے ہیں۔ ایران آبِ ہرمز پر کنٹرول نہیں رکھتا اور بین الاقوامی قوانین کے تحت اس آبی گزرگاہ سے تجارتی جہازوں کی آمد و رفت جاری رہے گی۔ کراچی طیارے حادثے میں جاں بحق ہونے والے محمد عارف صدیقی کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے۔ نماز جنازہ عارف صدیقی کے بیٹے رافع صدیقی نے پڑھائی۔ عزیز و اقارب سمیت اہل علاقہ اور مختلف سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی ہے۔ مزید اس سے متعلق ہمیں اپڈیٹ کریں گے نیو کے نمائندے کامران سہیل۔ جی کامران، یہ شارجہ سے کراچی آنے والے بدقسمت کارگو طیارے میں جو عارف صدیقی بھی تھے جو کہ فلائٹ انجینئر تھے، وہ لاپتہ ہوئے تھے اور آج ان کی جو ہے وہ غائبانہ نماز جنازہ ان کی رہائش گاہ کے طرف مسجد کے اندر پڑھائی گئی ہے اور یہ ان کی نماز جنازہ جو ہے وہ ان کے صاحبزادے نے پڑھائی ہے، جبکہ جو اہل محلہ اور جو سیاسی مذہبی جماعت کے جو لوگوں نے بڑی تعداد کے اندر شرکت کی ہے اور جو عارف صدیقی ہیں ان کی جو ہے وہ غائبانہ نماز جنازہ میں جو ہے وہ بڑی تعداد کے اندر لوگ موجود تھے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا کامران۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی سے اندرون ملک جانے والی کئی ٹرینیں تاخیر کا شکار ہیں، جس کے باعث مسافروں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ دوپہر 2 بجے روانہ ہونے والی پاکستان ایکسپریس تاحال روانہ نہیں ہو سکی۔ دیگر کون کون سی ٹرینیں تاخیر کا شکار ہیں، تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے عبدالولی۔ جی عبدالولی۔ جی بالکل، کراچی سے ملک کے مختلف شہروں کے لیے روانہ ہونے والی ٹرینیں ہوں یا پھر ملک کے مختلف شہروں سے کراچی آنے والی ٹرینیں ہوں، وہ اس وقت جو ہے وہ تقریباً تاخیر کا شکار ہے۔ 2 سے 3 گھنٹوں کا یہ بتایا جا رہا ہے۔ کیمرامین رائٹ سائڈ پہ آپ کو دکھائیں گے کہ بہت بڑی تعداد میں یہاں پر جو مسافر ہیں وہ اپنی ٹرینوں کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن تاحال اب تک کوئی ٹرین ہمیں یہاں پر ان کی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی، کیونکہ یہ پلیٹ فارم نمبر 1 ہے اور یہاں سے ہی ٹرینیں جو ہے وہ مختلف شہروں کے لیے روانہ ہوتی ہے۔ لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مسافروں کی بہت بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے اور اپنے ٹرین کے انتظار میں ہے، لیکن ٹرینیں تقریباً 2.5 سے 3-4 گھنٹے تاخیر کا شکار ہے۔ جی اب وزیر تعلیم خود پڑھائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے وزیر تعلیم مولانا سکندر کو ہر ہفتے کسی اسکول میں خود کلاس لینے کی ہدایت۔ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا۔ پرائیویٹ اسکولوں کے رجسٹریشن کے ڈیجیٹل میکانزم کا جائزہ لیا گیا۔ صوبہ بھر میں ٹیوشن سینٹرز کے رجسٹریشن کے لیے
तजावीज़ तलब कर ली गई। वज़ीर आला ने ट्यूशन सेंटर्स की डिजिटल मैपिंग के लिए तरीक़ाकार वाज़े करने की हिदायत की है। सरकारी स्कूलों में 2 साल 4 माह में 43 लाख तलबा की इनरोलमेंट का हदफ पूरा। पेफ उसातिज़ा की तनख्वाहों की अदायगी के लिए डिजिटल पेमेंट लाजिम करार। 1,38,000 पेफ उसातिज़ा के अकाउंट खोले जाएंगे। कमिश्नर कराची के साथ फ्लावर मिल्स मालिकान के कामयाब मुज़ाकरात। आटे की एक्स मिल कीमत में 8 रुपये कमी का फैसला। आटे की एक्स मिल प्राइस 133 रुपये से कम होकर 125 रुपये हो जाएगी। फैसला फौरी इत्तलाक होगा। फ्लोर मिल्स आटे के फेयर प्राइस स्टॉल्स भी लगाएंगे और फ्लावर मिल्स मालिकान की यकीन दहानी कराई गई है। तफसीलात कामरान सुहेल से जानेंगे। कामरान, मुज़ाकरात में क्या बातचीत हुई, बताइएगा। देखिए, कमिश्नर कराची और फ्लोर मिल मालिकान के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात जो है वो आज हतमी तौर पर हुए और जो कि कामयाब करार पाए। तकरीबन जो है वो 8 रुपये की जो है वो एक्चुअल जो है वो कमी करने का इनकी जानिब से ऐलान किया गया और ये प्राइस जो है वो 8 रुपये कम हो चुकी है। कमिश्नर कराची का कहना था कि फ्लोर मिल मालिकान के साथ जो है मुज़ाकरात हुए, उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी थे, लेकिन हुकूमत ने जो है वो उनके तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए। जी ठीक है कामरान, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। ज़िला दियामिर के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाबी सूरत हाल। सब डिवीजन दारेल के इलाके समीगाल में मूसलाधार बारिश के बाद नालों में शदीद तुग़यानी। खौफनाक सैलाबी रेलों से करीबी आबादी को खतरात लाहक। शहरियों में तशवीश है। सैलाबी रेले से खड़ी फसलें और ज़रई ज़मीनें बुरी तरह मुतासिर हो गईं। सैलाबी पानी, बड़े पत्थर, दरख्त और लकड़ियाँ बहा ले गया है। राबता पुल को नुकसान से आमदोरफ्त मुतासिर होने का भी खदशा है। पंजाब में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान बारिशों का सिलसिला जारी रहा। नारोवाल में सबसे ज़्यादा बारिश 51 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में ग्वाल मंडी 36, न्यू कटारियाँ और 35, शमशाबाद 23, कचहरी 21, पीर बधाई 19 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। गुजरात में 28 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। सियालकोट में 24 और मरी में 19 मिलीमीटर बारिश हुई है। अटक में 19 और चकवाल में 4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। लाहौर में 3 और मंडी बाल्दीन में 2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वज़ीर आला पंजाब के मानसून बारिशों के दौरान मुतल्लिका इदारों को हाई अलर्ट रहने के अहकामात। मरीम नवाज का कहना है पंजाब में मानसून बारिशों का आगाज़ हो चुका। तमाम मुतल्लिका अफसरान और अमला अलर्ट रहे। कोताही या गैर जिम्मेदारी की गुंजाइश नहीं। बारिशी पानी की फौरी निकासी के लिए वासा ऑपरेशन की मुसलसल निगरानी और मौसर मॉनिटरिंग यकीनी बनाई जाए। PDMA कंट्रोल रूम समेत तमाम अजला के डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स भी अलर्ट रहें। मिर्जादन खान की सियाहती मुकाम ख्योड़ा में दुनिया का सबसे बड़ा और कुदरती एयर कंडीशन हॉल मौजूद है। इसे दुनिया की दूसरी बड़ी नमक की कान भी कहा जाता है। अगर बाहर का दर्जा हरारत 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड भी हो तो अंदर का दर्जा हरारत 16 दर्जे सेंटीग्रेड तक रहता है। कुदरती एयर कंडीशन हॉल के बारे में बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे चौधरी सलीम बागड़ी। मजीद डिटेल्स उनसे पूछ लेते हैं। जी बताइएगा। यूं तो अजाब है कि कुदरत जो है जगह जगह फैले हुए हैं, लेकिन इस वक्त मौजूद हूँ मैं दुनिया के एक ऐसे सबसे बड़े कुदरती एयर कंडीशन हॉल के बाहर, जिसके अंदर गर्मी हो या सर्दी दर्जा हरारत तकरीबन एक ही रहता है। यानी कि मैं खड़ा हूँ दुनिया की दूसरी बड़ी नमक की कान और मेरे साथ मौजूद है यहाँ के एक PMDC के मुलाजम। उनसे पूछ लेते हैं। ख्योड़ा सॉल्ट माइन जो कि दुनिया की दूसरी बड़ी नमक की कान है, इसका टेम्परेचर 18 डिग्री सेंटीग्रेड फिक्स रहता है। एयर सर्कुलेशन की वजह से गर्मी में आप यहाँ आएंगे तो आपको ठंड लगेगी, सर्दी में आएंगे तो यहाँ गर्मी लगेगी। जी बिल्कुल, जैसा कि आप सुन रहे थे, इनका कहना है कि बाहर चाहे ठठरती सर्दी हो या चिलचिलाती धूप, लेकिन अंदर का दर्जा हरारत आपको हमेशा 18 दर्जे सेंटीग्रेड ही मिलेगा। कुदरत के इस अजायब कुदरत को देखकर अल्लाह ताला की तारीफ किए बगैर नहीं रह सकते। यूरोप के कई ममालिक शदीद गर्मी की लपेट में आ गए। जर्मनी में अमवात की तादाद 5100 से तजावुज़ कर गई, जबकि फ्रांस में शदीद गर्मी से मरने वालों की तादाद 2000 से बढ़ गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक मगरबी यूरोप ने अपनी तारीख का गर्म तरीन जून देखा है। बेल्जियम, स्पेन और नीदरलैंड्स में भी अमवात शदीद गर्मी के बायस कई इलाकों में रेड अलर्ट जारी है। गर्मी की शिद्दत से ट्रांसपोर्ट, तवानाई और दीगर अवामी सर्विसेज भी मुतासर। माहिरीन मौसमियात का कहना है मौसमियाती तब्दीली के बायस यूरोप में शदीद हीट वेव्स की शिद्दत और दौरानिया बढ़ रहा है। आइंदा दिनों में भी कई इलाकों में गैर मामूली गर्मी बरकरार रहने का इम्कान है।
नाज़रीन, इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए नियो पाकिस्तानियों की आवाज़।